अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में म्यांमार की एयरफोर्स के एयर स्ट्राइक से मुतालिक खबर पर बात करेंगे। पाकिस्तान नेवी की अमन एक्सरसाइज और 2 मजीद तोगरिल क्लास फ्रिगेट्स की डिलीवरीज, रफाल के F3R स्टैंडर्ड की फ्रेंच एयरफोर्स को फराहमी, ताइवान की मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की वेपन्स एक्विजिशन की मंजूरी, तुर्की की नई आर्मर्ड पर्सनल कैरियर, सिंगापुर और रूस समेत दीगर अहम बैन अल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, रशियन नेवी की एडमिरल गोश्को फ्रिगेट ने, जिसको जिरकॉन हाइपरसोनिक मिसाइल से इक्विप किया गया है, उसके बारे में इतलात है कि उसने नॉर्वेजियन सी में रिपेलिंग एंड एयर अटैक मनूवर्स कंडक्ट किए हैं। रशियन मीडिया सोर्सेज के मुताबिक इस फ्रिगेट ने ये ड्रिल्स कंप्यूटर जनरेटेड सिमुलेशन के तहत जुलाई 2018 में ज्वाइन किया था और इसके बाद इस फ्रिगेट से मुख्तलिफ जिरकॉन हाइपरसोनिक मिसाइल के टेस्ट कंडक्ट किए जा चुके हैं। इस फ्रिगेट पर कैल्बर क्रूज मिसाइल के अलावा जिरकॉन हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल को इक्विप किया जा सकता है। ये फ्रिगेट 5000 टन डिस्प्लेसमेंट रखती है, जबकि इसकी लेंथ 135 मीटर है। 29 नॉट्स के साथ इस शिप की मैक्सिमम रेंज 4500 नॉटिकल माइल्स, जबकि ये 170 पर्सनल को अकोमोडेट कर सकती है। फ्रेंड्स, ताइवान की नेशनल मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने अमरीकी साख्ता मुख्तलिफ मिसाइल्स खरीदने की मंजूरी दे दी है। ताइवान अमरीका से AIM-9X शॉर्ट रेंज एयर टू एयर मिसाइल और हारपून एंटी शिप क्रूज मिसाइल के अलावा एंटी रेडिएशन मिसाइल अक्वायर करने का मंसूबा रखता है। वाज़ेह है कि ये तमाम मिसाइल ताइवान की एयरफोर्स अपने F-16s पर इस्तेमाल करती है और इन वेपन्स की एक्विजिशन के साथ उसे लॉन्ग रेंज प्रिसीजन स्ट्राइक्स की सलाहियत हासिल हो जाएगी। वाज़ेह है कि गुज़श्ता एक बरस से ताइवान ने मुख्तलिफ नोयत के वेपन्स अमरीका से अक्वायर किए हैं, जिनकी डिलीवरीज उसे मरहलावार जारी हैं। फ्रेंड्स, म्यांमार की एयरफोर्स के बारे में इतलात हैं कि उसने अपनी फिजाइया के लड़ाका तैयारों से 2 बॉम्ब्स भारत में गिराए हैं। बरतानवी अखबार दी गार्डियन के मुताबिक म्यांमार की एयरफोर्स ने भारतीय सरहद के करीब हुकूमत मुखालिफ कैंपों को निशाना बनाया है और उनकी फिजाइया की तरफ से 2 बॉम्ब्स इंडियन हदूद में भी फेंके गए हैं। इस हवाले से कुछ सोर्सेज का कहना है कि इन सर्जिकल स्ट्राइक्स में इंडियन सरहद के अंदर और म्यांमार की भारत के साथ मुल्हिका सरहद में तरबियती कैंपों को निशाना बनाया गया है। वाज़ेह है कि म्यांमार की फौज, जिसने फरवरी 2021 में इक़्तिदार पर कब्जा कर लिया था, उसके खिलाफ चीन नेशनल आर्मी के नाम से एक मुसल्लह गिरोह बरसरे पैकार है। चीन नेशनल आर्मी का ट्रेनिंग कैंप भारतीय सरहद से थोड़े ही फासले पर मौजूद है और कुछ मीडिया सोर्सेज का दावा है कि इस ग्रुप के कैंप भारत में भी मिजोरम स्टेट में मौजूद है, जो म्यांमार की सरहद के साथ मुल्हिका भारतीय स्टेट है। म्यांमार की एयरफोर्स ने मुमकिन तौर पर इन एयर स्ट्राइक्स में अपने JF-17 थंडर तैयारों का इस्तेमाल किया है, क्योंकि म्यांमार की एयरफोर्स के पास इस वक्त 2 Su-30 तैयारे मौजूद हैं। ताहम ये तैयारे उनकी फिजाइया में फुली ऑपरेशनल नहीं है, क्योंकि इन तैयारों को नवंबर 2022 में ही रूस की जानिब से एयरफोर्स के हवाले किया गया था। म्यांमार की एयरफोर्स इससे पहले MiG-29 तैयारे भी इस्तेमाल करती है, ताहम उनमें प्रिसीशन स्ट्राइक कैपेबिलिटी मौजूद नहीं है। फ्रेंड्स, पाक नेवी के सरबराह एडमिरल मोहम्मद अमजद खान नियाजी ने चाइनीज़ मीडिया सोर्सेज को दिए गए इंटरव्यू में कहा है कि पाकिस्तान नेवी की एक्सरसाइज अमन इस साल फरवरी में मुनक्किद होगी। वाज़ेह है कि 2007 से शुरू होने वाली अमन एक्सरसाइज में शरीक होने वाले ममालिक की आपस में सिनर्जी और मैरीटाइम सिक्योरिटी चैलेंजेस से निमटने के हवाले से इंटरऑपरेटेबिलिटी और एक दूसरे के तजर्बात से इस्तेफादा करना होता है। अमन एक्सरसाइज के 8वें एडिशन का इनेकाद इस साल 10 से लेकर 14 फरवरी के दरमियान मुतवक्के है। इस एक्सरसाइज के बुनियादी तौर पर 2 फेजेस होते हैं, जिसमें से पहला हार्बर फेज जो मुतवक्के तौर पर 10 से 12 फरवरी के दरमियान मुनक्किद होगा, जबकि दूसरा फेज जो 13 से 14 फरवरी को कंडक्ट किया जाएगा, इसको सी फेज कहा जाता है। वाज़ेह है कि अमन एक्सरसाइज के गुज़श्ता एडिशन में 50 से ज़ायद ममालिक की नेवीज ने शिरकत की थी, जिसमें रशिया और नेटो ममालिक की नेवीज के अलावा जापानीज और चाइनीज नेवी की शिरकत काबिल ज़िक्र है। फ्रेंड्स, तुर्क कंपनी BMC ने अपने सोशल मीडिया पर 2022 से मुतालिक मुख्तलिफ डेवलपमेंट्स की एक वीडियो जारी की है, जिसमें कंपनी की जानिब से पहली मरतबा अनमैन्ड 4x4 आर्मर्ड पर्सनल कैरियर भी दिखाई गई है। इस वीडियो के अंदर इस आर्मर्ड पर्सनल कैरियर पर सार्प नामी रिमोट कंट्रोल वेपन स्टेशन भी दिखाया गया है। ताहम कंपनी की जानिब से इस व्हीकल की कोई टेक्निकल स्पेसिफिकेशन शेयर नहीं की गई।
واضح ہے کہ BMC ترک کمپنیوں میں لیڈنگ آرمرڈ پرسنل کیریئر اور دیگر لینڈ وہیکلز ایکسپورٹ کرنے والی گزشتہ برس کی لیڈنگ کمپنی رہی ہے۔ BMC کو حال ہی میں سعودی عرب کی جانب سے بھی اپروچ کیا گیا ہے، جس میں کمپنی کو کہا گیا ہے کہ وہ ان کے ملک میں مختلف ڈیفنس پروجیکٹس میں انویسٹ کرے، جبکہ UAE کے بارے میں بھی اسی قسم کی اطلاعات سننے کو مل چکی ہیں۔ واضح ہے کہ BMC اس وقت مین بیٹل ٹینک، ہائٹزرز اور آرمرڈ پرسنل کیریئر کے علاوہ ملٹری ٹرکس اور لاجسٹک سپورٹ وہیکلز بھی تیار کرتی ہے۔ سنگاپور کی منسٹری آف ڈیفنس نے اپنی نیوی کے لیے 4 نیو انوینسیبل کلاس سب مرین سے متعلق کاسٹ کی ڈیٹیلز شیئر کی ہیں۔ ان تفصیلات کے مطابق اس میں سے ایک سب مرین پر تقریباً 450 ملین امریکی ڈالر خرچ آئیں گے، جبکہ چاروں سب مرینز کی کاسٹ 1.8 ارب ڈالر بتائی گئی ہے۔ واضح ہے کہ سنگاپور نے اپنی نیوی کے لیے 4 انوینسیبل کلاس سب مرینز اکوائر کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جن کو خاص طور پر سنگاپور کی نیوی کے لیے ڈیزائن اور ڈیولپ کیا گیا ہے۔ یہ سب مرین 2200 ٹنز کی ڈسپلیسمنٹ رکھتی ہے، جبکہ اس کی ٹاپ سپیڈ 15 ناٹس ہے۔ 8 ٹارپیڈو ٹیوبز کے ساتھ یہ ٹوٹل 28 پرسنل کو اکاموڈیٹ کر سکتی ہے۔ فرینچ کمپنی نے اپنی ایئر فورس کو 4 سال کے ڈیلے کے بعد پہلا F3R اسٹینڈرڈ طیارہ ڈیلیور کر دیا ہے۔ اس طیارے کی ڈلیوری بنیادی طور پر 29 دسمبر کو کی گئی ہے۔ واضح ہے کہ فرینچ ایئر اور اسپیس فورسز کی جانب سے ٹرانچ 4 کے تحت ٹوٹل 60 رفال F3R اسٹینڈرڈ ایئر کرافٹ 2009 میں آرڈر کیے گئے تھے۔ ان طیاروں کی ڈلیوریز 2013 میں شروع ہونی تھی، تاہم مختلف وجوہات کی بنیاد پر یہ ڈلیوریز التوا کا شکار رہی ہیں، جس میں خاص طور پر کمپنی کی جانب سے ایکسپورٹ کسٹمرز کو ڈلیوریز تھی۔ واضح ہے کہ فرینچ ایئر فورس کی جانب سے تقریباً 12 رفال F4 ویریئنٹس کا آرڈر بہت جلد کمپنی کو دے دیا جائے گا، جبکہ ادھر کمپنی کو کروشیا کی جانب سے بھی 12 سیکنڈ ہینڈ F3R اسٹینڈرڈ ویریئنٹ کا آرڈر بہت جلد متوقع ہے۔ فرینڈز، اگر آپ رفال کی ہسٹری، اس کے تمام تر ویریئنٹس اور اس کی خصوصیات کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو اس ٹاپک پر ہماری ڈیٹیل ویڈیو کا لنک آپ کو اینڈ اسکرین پر مل جائے گا۔ فرینڈز، پاکستان نیوی کے سربراہ نے اپنے حالیہ انٹرویو میں کہا ہے کہ پاکستان نیوی کو چائنیز ساختہ ٹائپ 54 AP فریگیٹس کی آخری 2 شپس کی ڈلیوریز 2023 میں کر دی جائیں گی۔ واضح ہے کہ پاکستان نیوی کی جانب سے چائنا سے ٹوٹل 4 ٹائپ 54 AP فریگیٹس آرڈر کی گئی تھیں، جن میں سے 2 کی ڈلیوریز اور باقاعدہ کمیشننگ پہلے ہی کی جا چکی ہے۔ ان 4 شپس کے سلسلے کی پہلی شپ PNS تغرل اور دوسری PNS تیمور پاکستان نیوی کے فلیٹ میں پہلے ہی شامل کی جا چکی ہے، جبکہ مزید 2 کی ڈلیوریز 2023 میں متوقع ہیں۔ واضح ہے کہ پاکستان نیوی کی جانب سے آرڈر کی جانے والی ٹائپ 54 AP فریگیٹس تقریباً 4000 ٹن ڈسپلیسمنٹ رکھتی ہے اور اس کی میکسیمم رینج 3800 ناٹیکل مائلز بتائی گئی ہے۔ اس شپ کو چائنیز ساختہ CM302 سپر سونک سرفیس ٹو سرفیس میزائل سے ایکیپ کیا گیا ہے، جبکہ اس کے دیگر ویپن میں LY-80 سرفیس ٹو ایئر میزائل قابل ذکر ہے۔ فرینڈز، اگر آپ اس شپ کی مزید صلاحیتوں اور اس کے تمام تر سسٹمز کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو اس ٹاپک پر ڈیٹیل ویڈیو کا لنک آپ کو اینڈ اسکرین پر مل جائے گا۔ فرینڈز، مغربی میڈیا سورسز کا کہنا ہے کہ رشیا یوکرین میں اپنے لینسرٹ کیماکازی ڈرون سے US اور یورپین ممالک کی جانب سے فراہم کی جانے والی آرمرڈ پرسنل کیریئرز کو کامیابی سے نشانہ بنا رہا ہے۔ حالیہ دنوں میں روس کی جانب سے ان کیماکازی ڈرون سے کامبیٹ وہیکلز، آرٹلری اور ایئر ڈیفنس سسٹمز کو نشانہ بنانے کی اطلاعات سامنے آئی ہیں۔ واضح ہے کہ رشین کمپنی نے لینسٹ 1 اور لینسٹ 3 کے نام سے کیماکازی ڈرونز متعارف کروا رکھے ہیں، جس میں سے پہلے ورژن کا ویٹ 5 کلو گرام ہے اور یہ 30 منٹ تک فضا میں رہنے اور 40 کلومیٹر کی رینج رکھتا ہے۔ پہلے ورژن کی میکسیمم سپیڈ 110 کلومیٹر پر آور بتائی جاتی ہے۔ اسی کیماکازی ڈرون کے لینسٹ 3 ورژن کو نسبتاً ہیوی ویریئنٹ کے طور پر تیار کیا گیا ہے اور اس کا میکسیمم ٹیک آف ویٹ 12 کلو گرام ہے۔ اس کی سپیڈ بھی 110 کلومیٹر پر آور ہے، تاہم اس کی انڈیورنس 40 منٹ بتائی جاتی ہے۔ فرینڈز، یہ تھی آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔